हेडलाइंस आपने जानी। यहाँ पर आपको बताया कि अमरीकी जरीदे ने तालिबान रजीम की बगरान एयर बेस पर फौजी साजो सामान की तैयारी से मुतालिक प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया। वाशिंगटन पोस्ट ने लिखा, सैटेलाइट तस्वीर और शवाहिद से साबित होता है कि तालिबान रजीम की बगराम एयर बेस पर जंगी तैयारों और बख्तरबंद गाड़ियों की तैयारी में हकीकत नहीं। तालिबान रजीम ने नाकारा तैयारों और बख्तरबंद गाड़ियों को रंगो रोगन करके रनवे पर खड़ा कर रखा है। वाशिंगटन पोस्ट ने लिखा, सोशल मीडिया पर तालिबान ने बतौर प्रोपेगेंडा जंगी मशकें, तैयारों की मुरम्मत, अस्करी परेड्स दिखाए गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बगराम एयरबेस की वापसी का मुतालबा कर चुके हैं। अमरीका के इनखला के दौरान $7.1 अरब के अमरीकी हथियार और फौजी साजो सामान अफगानिस्तान में छोड़ा गया था। हकाइक से वाज़ेह है, तालिबान रजीम अपने साथ ताउन करने वाले दहशतगर्दों की पुष्टपनाही दहशतगर्दी को रियासती पॉलिसी के तौर पर जारी रखेगी। रिपोर्ट पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तक़वियत देती है कि तालिबान रजीम के दहशतगर्द अज़ाइम न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए भी खतरा हैं। इस अहम सूरत हाल पर बात करेंगे। डॉक्टर कमर चीमा, सिक्योरिटी एक्सपर्ट, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए। अफगान रजीम एक तरफ अमेरिका का छोड़ा हुआ असलहा दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल कर रही है, दूसरी जानिब वो ये दावा भी कर रहे हैं, ये प्रोपेगेंडा भी कर रहे हैं कि ये असलहा उन्होंने खुद बनाया। आप क्या कहेंगे इस प्रोपेगेंडे को लेकर, क्योंकि बिल्कुल वाज़ेह कर दिया अमरीकी जरीदे ने? देखिए, अफगानिस्तान तो आपको पता है वहाँ पे $7 अरब का असला तो अमरीकी फोर्सेस छोड़ गई थी, उनको जल्दी थी और उन्होंने उस वक्त की वो जो बड़ी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की बड़ी तेजी से निकलने की पॉलिसी थी, जिसको ट्रंप साहब भी बड़ा तनकीद का निशाना बनाते हैं, तो ये वो थोड़ा बहुत असला इनके पास है। लेकिन ये कहना कि जी ये इस पे ये को असला लेके खड़े हैं और अपनी तैयारी कर रहे हैं और खुद बना रहे हैं, मैं समझता हूँ कि जारी बात है अफगानिस्तान के अवाम की तरफ से तालिबान के ऊपर बड़ा प्रेशर है कि एक तो पाकिस्तान में दहशतगर्द भेजते हैं, पाकिस्तान उन दहशतगर्दों के ठिकानों पे हमले करता है, तो तालिबान ने अपने लोगों को दिखाने के लिए थोड़ा बहुत ये कहा होगा जी कि हमारे पास ये भी सामान है, हम भी बहुत कुछ कर सकते हैं। इन रियलिटी ना तो ये किसी स्कूल कॉलेज गए हैं, ना यूनिवर्सिटी गए हैं, ना इनको साइंस का पता है, ना इन्होंने कभी स्टेम सब्जेक्ट्स पढ़े, इन्होंने क्या चीज मैन्युफैक्चर करनी है और क्या चीज बनानी है, ये तो लोगों को, मासूम बच्चों को अपनी ईंधन बनाते हैं, उनको सुइसाइड बॉम्बर बनाते हैं। इन्होंने खुद से टैंक बनाने हैं या जहाज बनाने हैं या इन्होंने गन्स बनानी है। ये तो वो जिसे कहते हैं ना, आपको पता है हमेशा हायरिंग के लिए तैयार होते हैं। जो भी अच्छी बोली लगाएगा, आजकल भारत लगा रहा है, उसके साथ चले गए हैं, और ताकतें बोली लगा रहे तो उनके साथ चले जाते हैं। तो ये अपने लोगों को शायद बताना चाहते हैं कि जी हमारे पास बहुत कुछ है, बट इन रियलिटी इनके पास कुछ नहीं है। इनको ये सिर्फ और सिर्फ वो एक जंगी जुनून दिखाना चाहते हैं अवाम को, क्योंकि अवाम के ऊपर बड़ा प्रेशर है कि पाकिस्तान जब दहशतगर्दी के ठिकानों पे हमले कर रहे हैं। कल पाकिस्तान के वजीर आजम ने उधर तुर्कमानिस्तान में भी कहा कि अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की पनाहगाहें हैं। इंटरनेशनल कम्युनिटी अब बड़ा जो है वो एक्शन लेने की तैयारी कर रही है, डिप्लोमेटिकली, इंस्टीट्यूशनली, यूएन के प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। तो मेरा ख्याल है तालिबान के अंदर एक फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है और लोग सवाल कर रहे हैं बार बार अफगानिस्तान के अवाम जो है कि क्यों आप इस तरह की कार्रवाइयां करते हैं, और आपको फिर ये पुरानी चीजों को दिखा के, बख्तरबंद गाड़ियों को दिखा के और ये करके ये तासुर देना चाहते हैं कि शायद उनके पास पाकिस्तान जैसी रियासत करने के लिए इतना असला मौजूद है। देखिए, पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, ना तो हम किसी पर गैर जरूरी हमले करते हैं, ना हम वॉर मॉन्गरिंग करते हैं। हम अपना राइट जो सेल्फ डिफेंस है, अपनी सॉवरेनिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए तमाम इकदाम उठाते हैं। और अभी इनके पास जो असला वगैरह है, तालिबान आपको पता है इन्होंने कहा था कि ये रिस्पॉन्सिबल प्लेयर बनेंगे, लेकिन ये फिर एक दहशतगर्द ग्रुप के तौर पर सामने आ रहे हैं। इंटरनेशनल कम्युनिटी इन चीज़ों का नोटिस भी ले रही है कि ये दोबारा दहशतगर्द ग्रुपों की तरह ऑपरेट कर रहे हैं, दहशतगर्द ग्रुपों को पनाह दे रहे हैं, और एक ग्लोबल डिबेट दोबारा शुरू होने वाली है अगले साल में। जो हमने इस डिबेट को दोबारा स्टार्ट करवाया पाकिस्तान ने और बताया कि ये लोग एक रियासत नहीं चला रहे, तो अवाम को खुश करने के लिए और ये तासुर देने के लिए इन्होंने ये थोड़ा बहुत कुछ किया है। देखिए, इनके पास कुछ भी नहीं है। इन्होंने अपने लोगों को तो ये 20 साल तो ये पहाड़ों में रहे हैं, और वो तो अमेरिकन के जाने के बाद ये पहाड़ों और गारों से बाहर निकले हैं। ना तो वहाँ पे कोई यूनिवर्सिटियाँ ये बंद कर देते हैं, बच्चों को ये स्कूल नहीं जाने देते, मॉडर्न तालीम के ये दुश्मन है, बेटियों को ये स्कूल नहीं जाने देते, किसी को ये पढ़ने नहीं देते, तहकीक नहीं करने देते, ना बाहर से किसी को आने देते हैं। तो ये तो
اپنی جو ایک جہالت کا ایک دورہ وہاں پہ اور بیکورڈنیس ہے وہاں پہ کون جانا چاہتا ہے افغانستان کے اندر، کون وہاں پہ کام کرنا چاہتا ہے، اور پھر جس طرح کا ایک دقیانوسی قسم کا ایک بیکورڈ قسم کا ان کا ورڈ ویو ہے، نہ وہاں پہ کوئی کاروبار کرنا چاہتا ہے، نہ وہاں پہ کوئی ان سے ملنا چاہتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو رپورٹس آ رہی ہیں یہ صرف اور صرف ایک اپنی عوام کو بتانے کے لیے، اپنے فوجیوں کو بتانے کے لیے کہ دیکھیں جی ہم پاکستان کا یا کسی کا بھی مقابلہ کرنے کی طاقت رکھتے ہیں. اصل بات تو یہ ہے کہ اپنی کمٹمنٹس فلفل کریں. وہ گلوبل کمٹمنٹس جو انہوں نے قطر میں کی، وہ کمٹمنٹس جو پاکستان، ترکی اور قطر ان سے کہتا تھا کہ آپ ہمیں اکاؤنٹیبلٹی میکانزم فکس کریں کہ ٹی ٹی پی یا کوئی بھی دہشت گرد جماعت افغانستان کی سرزمین استعمال نہ کرے، تو افغانستان کو تو ترقی کرنی چاہیے. ہم سے وعدہ کریں کہ ہم دہشت گردوں کو استعمال نہیں کریں گے، دہشت گردوں کو آپ کو ملکوں میں نہیں بھیجیں گے، اور اپنا کاروبار کریں، اپنے ریجنل لنک بنے. افغانستان کو تو چاہیے کہ وہ پاکستان اور خطے کے ممالک کے لیے لنک بنے سینٹرل ایشیا کا. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے ٹی ٹی پی کو رخ دینی ہے. دیکھیں افغانستان کے لیے بہت بڑی ایک موقع تھا ترقی کرنے کا، لیکن انہوں نے ترقی کرنے کی بجائے انہوں نے اپنے پرانے ماڈل اور پرانے انداز سے رہنا پسند کیا، اور ابھی اس طرح کی تصویریں وغیرہ بناتے ہیں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، فوج کے اندر حوصلہ پیدا کرنے کے لیے. لیکن دیکھیں ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. وہی پرانے یہ گدو گاڑیوں پہ رہنے والے لوگ تھے، اور ابھی یہ اگر اس طرح کی تصویروں کے اوپر لگا رہے ہیں، وہ پینٹ شینٹ کرتے دکھا رہے ہیں، تو میرا نہیں خیال اس سے کوئی امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے قمر چیمہ صاحب ساتھ ہی رہے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ حارث نواز صاحب وقت دینے کے لیے. باگرام ایئر بیس پر جو فوجی ساز و سامان دکھایا جا رہا ہے افغان طالبان رجیم کی جانب سے، یہ پروپیگنڈا کر کے طالبان رجیم کیا کرنا چاہ رہا ہے؟ دیکھیں مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ جو امریکہ نے تھریٹ کیا تھا کہ باگرام ایئر بیس سے ہم قبضہ کر لیں گے اگر ہمیں یہ لیگلی طور سے نہیں دیتے ہیں، انہوں نے رن وے کو کور اپ کرنے کے لیے وہاں پرانی گاڑیاں، جہاز پینٹ کر کے کھڑے کر دیے ہیں تاکہ کوئی وہاں جہاز اتر نہ سکے امریکنس کے، اور وہ اس میں اپنا آپ کے دوبارہ یہ قبضہ نہ کر سکیں. بیسکلی مجھے لگتا ہے کہ یہ ان کا پرپز ہے یہاں پر یہ گاڑیاں کھڑی کرنے کا، اور کچھ فاصلے پھر انہوں نے گاڑیاں کھڑی کر دی، رن وے پورا کور کر دیا ہے تاکہ یہاں جہاز نہ اتر سکے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ اب دنیا کو سمجھ آ گیا کہ پاکستان پچھلے 10 سال سے کہہ رہا تھا کہ یہاں پر سب سے زیادہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن جمع ہو رہی ہیں. یہ معاہدہ بن چکا ہے. یونائیٹڈ نیشن کی رپورٹ ہے کہ 24 ٹیررسٹ آرگنائزیشن یہاں پر ہے، اور القاعدہ ان کو ٹرین کر رہی ہے. اور پھر اس کے بعد جب امریکہ میں انسیڈنٹ ہوا وائٹ ہاؤس میں، اس کے بعد وہ ایک بام بناتے ہوئے ویڈیو نظر آئی ہے. پھر اس کے بعد چائنیز کو مار دیا تھا اس میں یہاں پر اپنے تاجکستان کے اندر، وہ آپ دیکھ لیں چائنیز مارے گئے ہیں. پھر یورپینوں کے ریگولیٹس آ رہے ہیں. اب یہ آہستہ آہستہ دوبارہ پھر گلوبل ٹیررزم کی طرف یہ جا رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کافی ٹریننگ کر دی. ویپن ایمونیشن امریکہ چھوڑ کے گئے، وہ ان کے ہاتھ لگ گیا ہے. تو یہ ناؤ اٹس اے گلوبل تھریٹ. اس کو سمجھنے کے لیے امریکہ کو چاہیے، یورپین کو چاہیے کہ یہ پاکستان سے بیٹھ کے، کیونکہ ہم ایک فرنٹ رنر رہے ہیں، ہمیں سب یہاں کی سچویشن کا پتہ ہے، ہمارے سے بیٹھ کے بات کریں، اور پھر ہمیں ملٹری ویپنس اور ایمونیشن دیں. وہ جو میچنگ ان کے ساتھ ہوتا ہے، ہمیں اے پی سی دیں، ہمیں نائٹ فائٹنگ ہیلی کاپٹر کیپیبلٹی دیں، نائٹ فائٹنگ ڈیوائسز دیں، تاکہ ہم ان کے ساتھ ان کا زیادہ افیکٹو سے لڑ سکیں، ان کو ختم کر سکیں. یہ بہت بڑا تھریٹ ہو رہا ہے. اگر پاکستان خدا نہ خاصہ کامیاب نہیں ہوتا تو یہ گلوبل ٹیررزم میں چلے جائیں گے. یہ بہت بڑا ایک پھر دنیا کے لیے ایک بڑا خطرہ بن جائے گا. اور پھر ان کے اندر ٹیررسٹ آرگنائزیشن کی رپورٹ ہے واشنگٹن پوسٹ کی کہ وہ سارے ان کو یہ یوز کر رہے ہیں، یہ امریکن طالبان جو طالبان جو افغان طالبان، ان کو اپنی طاقت کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو سمجھتے ہیں یہ ہماری پاور ہے جو کہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، بجائے اس کے کہ یہ ریاستوں سے، پاکستان سے دنیا سے تعلقات قائم کریں، سفارتی تعلقات کریں اور ان سے تعلق رکھیں. کہ ٹیررسٹ کے ساتھ دہشت گردوں کو مل رہے ہیں. یہ بڑا خطرناک ٹرینڈ ہے، اور اس کو ختم کرنے کے لیے اب وقت آ گیا. امریکہ، یورپین بھی یہاں پر ویپن ایمونیشن چھوڑ کے گئے ہیں، ابھی بھی ان کو فائنینشیل سپورٹ کر رہے ہیں. اس کو ریوائز کریں، اس کو روکیں، تاکہ پھر یہ بات چیت میں مجبور ہوں گی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب اور ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب، آپ نے اپنا وقت دیا.